फयाज साहब 4.5% ये ग्रोथ का टारगेट रखा गया है। इस दफ़ा भी ये टारगेट अचीव नहीं हो पाया, 3.6 का रखा गया था और 2.6 ही अचीव कर पाई है गवर्नमेंट। लेकिन इसके साथ साथ मुझे ये बताएं कि IMF की मुशावरत से ये बजट तैयार किया गया है। क्या आने वाले बजट में ऐसी इस्लाहात हैं कि मुल्क आगे बढ़ सके, और ख़ास तौर पर फयाज साहब गरीब आदमी के लिए इस बजट में क्या कुछ है, क्या आप समझते हैं? देखें, सबसे पहले तो इट्स वेरी इम्पॉर्टेंट, जैसे आरिफ हबीब साहब ने भी कहा कि ग्रोथ रेट जो है वो जो हमारा था वो अचीव नहीं हो सका। लेकिन मैं ये समझता हूँ कि हमें कंट्रोल करना पड़ेगा, हमें ये देखना होगा कि हमें क्या चाहिए। ये भी नहीं है कि हम अगर अनकंट्रोल ग्रोथ हमारा हो जाए और हम लोग वही पैनिक सिचुएशन हो जाए अगर इतनी ग्रोथ होती है और फिर हमें फॉरेन एक्सचेंज की शॉर्टेज हो जाती है। हम अगर इंडस्ट्रियल ग्रोथ में और आगे बढ़ जाते हैं, फिर मशीनरी और इंडस्ट्रियल रॉ मटेरियल, क्योंकि असल मसला ये है कि हमारा ज़्यादातर जो रॉ मटेरियल है वो इम्पोर्टेड होता है। तो अगर हम लोग इंडस्ट्रियल ग्रोथ की तरफ जाते हैं तो हमें इस बात को भी देखना होगा, या इस बात का गवर्नमेंट को फैसला करना होगा कि किस हद तक ग्रोथ लेके आनी है। मैं समझता हूं कि 4.7 का जो टारगेट है इसको भी बड़ा फिर से इसको रीएनालाइज करना चाहिए कि हमें इतना भी ग्रोथ पे आना है कि नहीं आना। तो ये सूरत हाल जो है कि ये कहीं ना हो जाए कि फिर से पैनिक सूरत हाल हो जाए और फिर वही हमारी आउटेज ऑफ फॉरेन एक्सचेंज हो जाए। इससे जो है ख़ास तौर पे FPCCI ने एक बहुत ही इसमें डिस्कशन हुई हमारी आपस में कि हमने फिर गवर्नमेंट को भी इसमें वो लूप में लिया कि आप हमें पहले तो ये क्लियर करें कि कितनी ग्रोथ उनको चाहिए उनको। तो जब वो हमें और जो बिज़नेस कम्युनिटी है या जो इंडस्ट्री है, मेरे ख्याल में उसको एक पेज पे होना चाहिए कि ऐसे नहीं कि इंडस्ट्री की अपने कारोबार के एक्सपेंशन पे जा रहा है और गवर्नमेंट के पास उसको फैसिलिटेट करने के लिए वो इंफ्रास्ट्रक्चर मौजूद नहीं है। तो इट्स वेरी इम्पोर्टेंट। अगला बजट जो जाहिर बात है, ये सारे जो आप लोगों ने शकील साहब ने पहले भी कहा कि पूरी IMF की मशावरत से ये बनाया गया है। तो मैं नहीं समझता कि कोई बहुत ज़्यादा हमें इससे ये उम्मीद बांधनी चाहिए कि ये बहुत ही कोई बिज़नेस फ्रेंडली या बहुत ही कोई अवाम दोस्त या गरीब अवाम के ऊपर जो है इसका असर नहीं आएगा। मेरे ख्याल में जो टैक्सेस बढ़ाने की, रेवेन्यू बढ़ाने की जो बात की गई है, मुझे सिर्फ अभी जो उसमें जो सुनने में आया कि एग्रीकल्चर के ऊपर इनकम टैक्स लगाया जाएगा और जो वो एस्टिमेट कर रहे हैं कि 500 बिलियन तक की आमदनी मुतवक्का है। इसके अलावा वो किन शोबों में और मज़ीद टैक्सेस लगाते हैं, वो जाहिर बात है वो उसका असर कुछ भी हो वो आम आवाम और कंज्यूमर पर ही आता है। फयाज साहब, बात तो ये भी है ना साकिब साहब कि हुकूमत टैक्सेस तो बढ़ा देती है, अपने खर्चे कम नहीं करती। तो क्या हुकूमत को चाहिए कि वो अपने भी खर्चे कम करे बनिस्बत इसके कि वो टैक्सेस ही बढ़ाए जाए? जी देखें, एक तो जो हुकूमत अपने खर्चे कम नहीं करती, इसके दो नुकसानात होते हैं। एक तो वो जाहिर बात है जो नुकसान होता है कि हमारे खर्चे बढ़ते हैं और आमदनी हमारी कम होती है और गवर्नमेंट के अपने खर्चे। लेकिन जब आवाम ये देखती है, जो टैक्स पेयर ये देखता है कि हम टैक्स भर रहे हैं और हमारे टैक्स के पैसों से उधर इतने ज़्यादा एक्सपेंसेस हो रहे हैं और इतने खर्चे हो रहे हैं, तो टैक्स पेयर भी थोड़ा सा डिस्करेज होता है और उसके ऊपर भी जो है एक साइकोलॉजी, एक इफ़ेक्ट आता है। तो वो भी वो जिस तरह हर मुल्क के अंदर जो होता है वो टैक्स पेयर या बिजनेस कम्युनिटी का ये होता है कि उसने ये पे करना है, टैक्स पे करना है और ये उसका फर्ज है, तो उसमें भी थोड़ा सा वो झोल आ जाता है।
وہی آپ کی والی بات ہے نا ثاقب صاحب کے، جیسے کہ آپ نے پہلے بھی کہا تھا اپنی گفتگو میں کہ جی بزنس کمیونٹی کا سیم پیج پر ہونا بہت ضروری ہے. عارف حبیب صاحب، میں اپنے کالج کی بات کو آگے لے کر بڑھوں گی، چاہیں گے کہ آپ اس پر بھی کامنٹ کریں کہ حکومت کا ضرورت اس بات کی ہے کہ وہ اپنے خرچے کم کرے تو ٹیکس پیئر کا جو کانفیڈنس ہے وہ اور بڑھتا ہے. اور ساتھ ساتھ جیسے کہ ثاقب صاحب نے بات کی تھی نا کہ بزنس کمیونٹی کا ایک پیج پر ہونا بہت ضروری ہے، آپ کیا سمجھتے ہیں بزنس کمیونٹی کا اعتماد اس بجٹ کے بعد کتنا بڑھ جائے گا، یا اس حوالے سے آپ لوگ کے حوالے سے کیا تجاویز ہیں جو کہ بزنس کمیونٹی حکومت کو دے رہی ہے؟ ایکچولی بڑا ایکٹیولی جو ایف پی سی سی آئی ہے وہ گورنمنٹ کے ساتھ ایکٹیولی انگیج رہتی ہے، اور ان کو بہت ہی قیمتی مشورے جو ہے وہ پریزنٹ کرتے ہیں، اور کنٹینیوسلی ان کے ساتھ جو ہے ان کی میٹنگز وغیرہ چلتی رہتی ہیں. تو وہاں آئی بلیو کہ ڈیفینیٹلی جو پالیسی میکرز ہیں اس کو وہ اہمیت دیں گے اور ان کے مشوروں پر جو ہے وہ عمل کریں گے. دیکھیے اب دو طریقے ہیں. ایک تو پاکستان جو جس سچویشن سے گزر رہا تھا اور اس میں مینلی ان کو ایشوز تھے، پرابلم تھے، میکرو اکنامک انسٹیبلٹی تھی. ہمارے ریزرو جو ہے کنٹینیوسلی گر رہے تھے، اور اس نہج پہ پہنچ گئے تھے کہ ہم ڈیفالٹ کا جو ہے خطرے پہ پہنچ گئے تھے، اور پھر ہمارا روپیہ تیزی سے جو ہے گر رہا تھا، انفلیشن بہت جو ہے وہ بڑھ گیا تھا. تو یہ سارے جو میجرز تھے تو اس کی وجہ سے لوگوں کے لیے بھی جو ہے مشکلات تھی جب انفلیشن اتنا تیزی سے جو ہے وہ بڑھ رہا تھا. تو اب یہ کہ آئی ایم ایف کے پروگرام میں آنے کے بعد الحمدللہ یہ سب چیزوں میں جو ہے وہ بہتری آئی ہے. تو اب جب کہ ہم یہ کہتے ہیں کہ ہم نے میکرو اکنامک اسٹیبلٹی حاصل کر لی ہے، تو اب ڈیفینیٹلی جو نیکسٹ اسٹیپ ہے وہ یہ ہے کہ ہم گروتھ جو ہے وہ حاصل کریں، اور گروتھ جو ہے وہ میجرڈ گروتھ ہے. میجرڈ گروتھ کا مطلب یہ ہے کہ پاسٹ میں ہم نے ایسے پیریڈ دیکھے کہ جب گروتھ بڑھی ہے تو ہمارا کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ بڑھا ہے، اور ایسے پیریڈ دیکھیں کہ گروتھ بڑھی ہے بٹ ہمارا کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ نہیں بڑھا. تو اس کو ہمیں اچھے طریقے سے اسٹڈی کرنا چاہیے، اور ان سیکٹرز کو آئیڈینٹیفائی کرنا چاہیے کہ جہاں گروتھ سے جو ہے وہ آپ کا کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ نہ بڑھے. کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ کا مطلب یہ ہے کہ آپ کی ڈالرز کی شارٹیج نہ ہو، اور آپ کی جو ہے وہ بہت زیادہ امپورٹس نہ بڑھے. تو آپ کو پھر ایسے سیکٹرز آئیڈینٹیفائی کرنے ہوں گے کہ جس میں ایکٹیویٹی بڑھانے سے جو ہے وہ آپ کے فارن ایکسچینج پر جو ہے وہ پریشر نہ ہو. فار ایگزامپل اگر آپ ایگریکلچر جو ہے کو آپ ٹارگیٹ کرتے ہیں تو ایگریکلچر جو ہے وہ اس سے آپ کو نہ صرف یہ ہے کہ کوئی فارن ایکسچینج کا برڈن نہیں ہے، بلکہ وہ آپ کو فارن ایکسچینج سیو بھی کرے گا اور ارن بھی کرے گا. اسی طرح آئی ٹی سیکٹر ہے، آئی ٹی سیکٹر میں بھی آپ فارن ایکسچینج کماتے ہیں، اور یہ دونوں سیکٹر جو ہیں وہ ایسے ہیں کہ جو آپ کو بہت روزگار فراہم کرتے ہیں. صحیح. اور تیسرا جو سیکٹر ہے وہ کنسٹرکشن کا ہے. پاکستان میں ہاؤسنگ کی کمی ہے، اور یہ جو ہے وہاں بھی وہ سیکنڈ لارجسٹ امپلائر ہے. تو وہ سیکنڈ لارجسٹ امپلائر اس میں بھی جو ہے وہ کوئی فارن ایکسچینج کا ایسا پریشر نہیں ہوتا. تو یہ تو بڑے سیکٹر کے اوپر اگر توجہ دی جائے. چوتھا سیکٹر جو ہے وہ مائننگ کا ہے. نو ڈاؤٹ وہ میڈیم ٹو لانگ ٹرم ہے، بٹ اس سے بھی آپ فارن ایکسچینج کماتے ہیں. تو ایسے کہ جہاں آپ کے فارن ایکسچینج کا برڈن زیادہ ہو اس کو آپ اوائڈ کریں. عارف حبیب صاحب یہی میں آپ سے، چونکہ ریئل اسٹیٹ سیکٹر کا آپ نے ذکر کیا، یہ بات میں پوری کر لوں. جی یہ بات کر لوں ذرا سمجھ لیں. کیونکہ عام لوگ یہ کہتے ہیں کہ اگر آپ نے میکرو اکنامک اسٹیبلٹی حاصل کی، سو ہمارا اس میں کیا فائدہ ہے.